अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं सलाहुद्दीन और आप देख रहे हैं मुनब्बी। आज सिरा की एक जानी मानी शख्सियत और बहुत ही खुसूसी शख्सियत मोहम्मद महवी सिद्दीकी साहब के साथ एक छोटा सा गुफ्तगू के लिए हमें आकर रही। सिद्दीक साहब जो हैं हमारे सिरा का जो खानक़ाह सुबहानिया है इसके केयर टेकर हैं, यही यहाँ के सज्जाद नशीन हैं। तो बहुत से सोशल सर्विसेज में भी अल्हम्दुलिल्लाह इन्वॉल्व हैं। लास्ट टाइम जब मैं आया था तब गुफ्तगू हुई थी, तो इसमें एक लाइब्रेरी का जो सिस्टम है जिसमें बुक्स बच्चों को दिया जाता है, ऐसे कई सोशल एक्टिविटीज़ भी जो सैलाब के वक्त या फिर दूसरे नेचुरल कैलामिटीज़ के वक्त हज़रत का जो सर्विसेज दिया गया है, खिदमत खल्क यानी ह्यूमैनिटेरियन सर्विसेज जो दिया गए हैं, वो एक ट्रेमेंडस अलग अपने अंदाज में हज़रत कर हैं। अभी साथ ही साथ फ़िलहाल आज जो हमें हज़रत के पास आकर नहीं एक गुफ्तगू के वास्ते, वो आकर हज़रत को एक डॉक्टरेट एक सर्टिफिकेशन होकर है हज़रत को बहुत बड़ा हॉनररी अवार्ड यूनिवर्सिटी ऑफ सेंट्रल अमेरिका की जानिब से हज़रत को ये डॉक्टरेट दिया गया है। तो हज़रत मैं आपको पहले बहुत ही मुबारकबाद पेश करता हूँ मेरी तरफ से और हमारे चैनल की तरफ से, हमारे व्यूवर्स की तरफ से मैं आपको कंग्रेचुलेट करना चाहता हूँ और मैं इस छोटे से इंटरव्यू में आपका वेलकम करता हूँ हज़रत। तो शुरुआत हज़रत इसके बारे में आप थोड़ा ये हॉनररी डॉक्टरेट अवार्ड जो आपको मिला है, ये क्या बेसिस पर और क्या हिसाब से आपका ताउन रहा इसके वास्ते बोलकर मैं ये जानना चाहता हूँ। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि ताला व बरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हाज़ा मिन फज़ली रब्बी। मैं अपने 35 साला तजुर्बे में, जहाँ से मेरे दर्स व तदरीस एज ए लेक्चरर इन फिज़िक्स की शुरुआत मैंने की है, कई चीज़ों को मैंने देखा है और दौरान मेरे लेक्चरशिप में बहुत सारे बच्चों को एग्ज़िबिट्स के लिए प्रोवोक किया। वो सारे ऐसे एग्ज़िबिट्स प्रोवोक किए थे कि अप टू नेशनल लेवल तक उसका सर्टिफिकेशन मिला था। स्टेट लेवल एंड नेशनल लेवल तक बच्चों को लेकर गए थे। इन सारी चीज़ों को देखते हुए बेंगलोर की एक रिसर्च कंपनी ने मुझे ऑफ़र दिया था, जो टेलीकम्युनिकेशन में है, मैन्युफैक्चरिंग ऑफ एंटेनास, रेडियो फ्रीक्वेंसीज बेसिस पर एंटेनास तब बनाए जाते हैं, उसमें भी मेरा बहुत योगदान रहा था। और साथ साथ एक एसोसिएशन बनाया गया था जिसे कहते हैं ये AMTA, ऑल इंडिया मुस्लिम थिंक टैंक एसोसिएशन। उसका मैं सरकर्दा मेंबर भी रहा हूँ और उसके ज़रिए हमने बहुत सारे एक्टिविटीज़ हमारे रेस्पेक्टिव सब्जेक्ट फील्ड्स में किए हैं। और महीने में एक बार कम से कम हम चेन्नई जाते थे और प्रेजेंटेशन ऑफ पेपर्स कर रहे थे, जैसे कि क्रायोजेनिक इंजन के लिए फ्यूल का, व्हाट इज़ क्रायोजेनिक इंजन। क्रायोजेनिक इंजन वो होती है जो सैटेलाइट को स्पेस तक ले जाती है और वहाँ पर इसको छोड़ा जाता है, और जितने भी स्पेस के सैटेलाइट सब जाते हैं सारे क्रायोजेनिक इंजन्स के ज़रिए आजकल जा रहे हैं, जैसे PSLV लॉन्चिंग सैटेलाइट से सब हैं। इसके लिए क्रायोजेनिक इंजन में जो फ्यूल इस्तेमाल होता है, जैसे ऑक्सीजन एंड लिक्विड, ये सारे ऑक्सीडाइजर फ्यूल जो होते हैं, ये क्रायोजेनिक की एक तहकीक के सारी पेपर्स किए थे हम, तो उसको रिप्रेजेंटेशन हम कर रहे थे। न जाने हमें इसकी इत्तला भी नहीं थी, इस रुझान की तरफ हम गए भी नहीं थे कि आगे चलकर हमें कुछ इससे हासिल होना है। बस एक मंशा था, एक जुनून था, उससे कर रहे थे, एक रिसर्च लेवल में कर रहे थे, सेमिनार स्टार्ट कर रहे थे, सब हो रहे थे। न जाने गैबी ताईद वो कैसी इसमें हासिल हुई। हिंदुस्तान का एक बहुत ही मोतबर इदारा है राधा कृष्णन टीचर्स एसोसिएशन, जो बॉम्बे में लोकेटेड है, उनका सेंट्रल ऑफिस, उन तक न जाने सारे तहकीकाती चीज़ किस तरह पहुँचे, किसने मुहैया की है, वल्लाहु आलम। लेकिन जब इनको ये सारी चीज़ें मिल गई तो इन्होंने उसकी तहकीक शुरू की। जैसे कि एक पेटेंट में होता है, कोई कहीं इस चीज़ पर कोई और अपनी राय ना जाहिर किया हो, ये सारे चीज़ों को जान बूझ कर सब करने के बाद इत्तेफाक से एक दिन मुझे फ़ोन किए। उन्होंने बोले कि हमारा एसोसिएशन इस तरह है, राधा कृष्णन एसोसिएशन, ये हमें सेंट्रल अमेरिकन यूनिवर्सिटी से हमें टाई अप है, जो बोलोविया की है सेंट्रल अमेरिका में, तो वहाँ से है, तो हमारा रिकग्निशन जो भी जाता है, हमें जो रिकमेंड करते हैं, उन्होंने वैलिडेशन वेरिफिकेशन के बाद डॉक्टरेट अलाट करते हैं। तो ये लोग वहाँ पर सारी इन्फॉर्मेशन जो भेजने के बाद बज़रिए मेल कांटेक्ट में ही रहे थे कि किस तरह ये कर रहे हैं, किस तरह प्रोसेसिंग कर रहे हैं। वहाँ से एक दिन इत्तला मिली कि जो 3 मेंबर्स का हिंदुस्तान से जो डॉक्यूमेंटेशन भेजा गया था, उसमें आपका चुना गया है।
ڈاکٹریٹ لیول کے، عنقریب ڈاکٹریٹ کی ڈگری سے، ہم آنری ڈگری سے، ہم ایوارڈ سے آپ کو نوازیں گے۔ تو اس میں تو میں سمجھتا ہوں میرے والدین کی دعائیں اور میرے اساتذہ کا کرم نوازی، جتنا بھی علم جن سے بھی میں نے حاصل کیا، جتنوں کے ماتحت میں کام کیا، جو میرے ساتھ کام کیے، یہ ساروں کا اس میں یوگدان ہے۔ یعنی یہ میں ذات تنہا پر اپنا صحرا نہیں بننا چاہتا ہوں، چونکہ ایک ہاتھ سے تالی بجائی نہیں جاتی، جب تک کہ دو تالیوں سے آواز پیدا نہیں کی جاتی، اسی طرح ایک انسان سے کوئی ایک جہت مشکل ہو جاتی ہے۔ سو سارے چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے کام کاج کو اس وقت اس کو بھی فوقیت دی گئی، لیکن اچانک وہاں سے اعلان ہوا کہ انشاءاللہ العزیز فیبروری میں یہ ایوارڈ سے ہم نوازیں گے انشاءاللہ۔ عنقریب مارچ کے مہینے میں بامبے میں اس کا فیلسیٹیشن پروگرام بھی رکھا گیا ہے، لیکن فیبروری میں وہاں سے جو سرٹیفکیٹ آ گئی تھی، وہ سرٹیفکیٹ آپ کے روبرو ہے، انشاءاللہ اس کو بھی آپ کے زیر غور فرمائیں گے انشاءاللہ۔ تو یہ ساری چیزیں جو تھیں ایک علم ہے۔ بہت سارے آج بھی ہمارے بچے اور اساتذہ بھی ہیں، میں صرف بچوں کی طرف نہیں، اساتذہ کی طرف بھی کر رہا ہوں۔ ایسا نہیں کہ ایک بی ایڈ کر لیے ہم ٹیچر بن گئے، ایک بی اے ایم ایس سی کر لیے ہم لیکچرر بن گئے، وہاں تک اپنے آپ کو محدود مت رکھیے۔ ایک علم ایسی چیز ہے، اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو وہ عقل عطا فرمائی اور کہا میں نے کائنات بنائی تمہارے لیے ہے، اور کائنات کے ذرے ذرے کو سمجھنے میں اب تمہارے پر منحصر ہے کہ تم کائنات کے کس ذرے کو کس خوبی سے سمجھ پاؤ گے۔ اللہ تعالیٰ نے کبھی کسی چیز کو سمجھنے سے منع نہیں فرمایا، لیکن ہم اپنے عقل سلیم کو استعمال کرتے ہوئے اس حدود میں، اس دائرے میں رہ کر ہم ہماری کوششیں کریں تو اللہ تعالیٰ ایک نہ ایک دن اس محنت کا پھل ضرور دے گا۔ تو ایک میری مخلصانہ اپیل اساتذہ اور بچوں سے ہے جو پڑھ رہے ہیں، اپنے اپنے ریسپیکٹیو فیلڈ میں آگے بڑھیں، اپنے آپ کو محدود مت رکھیں۔ یہ مت سوچیں کہ یہی میری انتہا ہے۔ علم ایک ایسی چیز ہے، اس کی ابتدا ہے لیکن انتہا نہیں ہے۔ انتہا لامحدود ہے، جتنا جیسے سمندر میں تم جتنے غوطے لگاؤ گے اتنی اندر جاتے رہو گے اور بیش بہا چیزیں حاصل کرتے رہو گے۔ اسی طرح علم بھی ایک ایسا خزانہ ہے، جب علم سے اب تمہارا ایک رابطہ جڑ جاتا ہے تو اس میں منسلک ہو کر ایک ریسپیکٹیو فیلڈ میں کچھ نہ کچھ بنانے کی ایک کوشش کریں جو آنے والی نسل کے لیے ایک مثال بن جائے۔ تو ہمارے شہر سرا میں بہت ساری چیزیں، بہت بچے ایسے ہیں ایجوکیشن ڈراپ آؤٹ کر رہے ہیں، تھوڑے بچے پڑھ کر انجینئرنگ بھی جا رہے ہیں، تھوڑے میڈیکلز بھی ہمارے سامنے آ رہے ہیں۔ لیکن ایک میری زندگی مثال ہے، میں نے اپنے عمر کے تقاضے کو بالائے طاق رکھا، اپنی مصروفیات کو بالائے طاق رکھا۔ اللہ تعالیٰ نے جو میرے والدین کے ذریعے جو تعلیم کا حصول میں نے حاصل کیا تھا اپنے اساتذہ سے، اس کو پوری طرح مکمل کرنے کے بعد بس میں تو یہ کہتا ہوں میں اس لائق اور کرم کا نہیں تھا، یہ میرے رب کا فضل ہے اور بڑوں کی دعائیں ہیں کہ ہانری ڈاکٹریٹ ڈگری کے میں ایوارڈ سے نوازا گیا، جو یونیورسٹی آف سینٹرل امریکہ میں بیس ہے، اور ورلڈ میں اس کا 8th رینکنگ ہے، ورلڈ میں 8th رینکنگ ہے۔ تو لہٰذا ہمارے سرا والوں کے لیے ایک فخر کی بات ہے کہ ہندوستان کی کسی یونیورسٹی نے ایوارڈ سے نوازا نہیں ہے، لیکن دنیا کی مشہور ترین یونیورسٹیز میں جہاں 8واں مقام رکھ رہی ہے یونیورسٹی آف سینٹرل امریکہ، وہاں سے ریکگنیشن ملا ہے۔ تو ہم تمام شہر والوں کے لیے، سرا والوں کے لیے اور پڑھنے والے بچوں کے لیے یہ قابل فخر بات ہوگی۔ تو میں سب سے پہلے، اور یہ حق تلفی ہوگی کہ منبع والوں نے جہاں آ کر مجھے کچھ بولنے کا ایک موقع عنایت عطا فرمایا اور میری بات کو، پیغام کو آپ تک پہنچانے کا ایک موقع عنایت عطا فرمایا، میں ان کے لیے شکر گزار ہوں اور رب العزت کی بارگاہ میں دعا گو ہوں۔ اللہ تعالیٰ ہمارے دل و دماغوں کو روشن فرمائے، اور جس علمی میدان میں ہم آگے بڑھ رہے ہیں اس میں بالخصوص ہماری قوم جو پچھڑی ہوئی ہے، تعلیم حاصل کر کے آج ایسے کارنامے انجام دیں، ہو سکتا ہے آنے والی نسل میں کوئی ایک اور APJ عبد الکلام بھی پیدا ہو جائیں۔ لہٰذا اپنے آپ کو محدود مت رکھیے، ان پر فخر مت کیجیے، بس اپنے علم کو حاصل کرتے رہیے اور غوطے لگائیے سمندر میں علم کے، کچھ نہ کچھ موتی تم بھی ضرور ایک نہ ایک دن پاؤ گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ۔